कि एक आलमी फ़ायदा है खुदा के फजल से, और रसूल सल्लम का जो है चौखट, उससे ये दोनों फ़ायदे मिलने चाहिए। अल इल्म इल्मान है, इल्मुल अदयान है व इल्मुल अब्दान है। तो दीनों का इल्म भी पहुँचे और बदनों का इल्म भी पहुँचे। और ये जो हमारा प्रोग्राम है MTA, ये बेसिकली एजुकेशनल है। ये किसी एक फ़िरके का प्रोग्राम हकीकत में नहीं है, बल्कि इस्लाम की आलमी शक्ल में जो बनी इंसान को फ़ायदे पहुँचाने चाहिए हमें, उसकी नुमाइंदगी कर रहा है। इसलिए अगरचे मुखालफाना लहरें बहुत उठ रही हैं, कोशिशें हो रही हैं, यहाँ भी हुकूमतों के ऊपर असर डाले जा रहे हैं, हुकूमतों की तरफ से असर डाले जा रहे हैं कि ये तुम लोगों ने क्या इजाज़त दे दी, ये क्या सिलसिला चल पड़ा है। लेकिन माकूल इंसानों ने इसको रद्द किया है। वो कहते हैं एजुकेशन प्रोग्राम है, कोई इनका हक़ है जिस तरह सब दुनिया का हक़ है। लेकिन अब ये मुकाबल पर एक प्रोग्राम बना रहे हैं, उसका नाम भी इन्होंने इस्लामी टेलीविज़न रखना है। और ज़्यादातर हमें पता है, वो कहते हैं गालिब मियाँ के कासिद बेशक ख़त लेके आए जितने, मुझे पता क्या होगा इसके अंदर। कासिद के आते आते ख़त एक और लिख रखूँ, मैं जानता हूँ क्या वो लिखेंगे जवाब में। तो हमें इल्म है कि इन्होंने जवाब में क्या कहना, गालियाँ देनी है, झूठे इल्ज़ाम लगाने। तो हम तो फ़ायदे के प्रोग्राम जारी कर रहे हैं, किसी पर ऐसा हमला नहीं करते जो कहे कि हमारा ये अकीदा नहीं है। ये फ़र्क है जो दुनिया को हमेशा मलहूज़ रखना चाहिए, और बहुत ही अहम फ़र्क है। हमें जब ये वहाबी कहते हैं कि तुम्हारा ये दीन है, तो हम खुदा की कसमें खा के कहते हैं झूठ है, बिल्कुल हमारा दीन है ही नहीं। जब हम वहाबियों को कहते हैं कि ये तुम्हारा दीन है, तो कभी उन्होंने इनकार नहीं किया। जब हम बरेलवियों को कहते हैं तुम्हारा ये दीन है, तो इनकार कर ही नहीं सकते, और अगर इनकार कर दें हम मान जाते हैं, अच्छा कोई बात नहीं, तुम उस पहलू से बरेलवी नहीं रहे। बाद में सवाल करने वाले आते हैं, जब मैं कहता हूँ तुम लोगों का ये दीन है, तो कहते हैं नहीं हमारा दीन नहीं। मैंने कहा जज़ाकल्लाह, आप तो फिर अहमदी हो गए, आपका वही दीन है जो हमारा है, तो 100 बिस्मिल्लाह। लेकिन ये जुल्म के मज़हब के नाम पर ऐसी बात किसी की तरफ मंसूब की जाए जो जिससे वो बरी ज़िम्मा होता है, एक दफ़ा तो काबिल माफ़ी है, उसके इनकार के बाद इंसानी शराफत का तकाजा है कि उसको तस्लीम कर ले और उस शख्स के मुतल्लिक वो दोबारा जिद न करे। हाँ, फ़िरके की जहाँ तक बात है, ये कतई बात है कि जब हम किसी फ़िरके का दीन बयान करते हैं, तो कभी किसी फ़िरके की तरफ से ये एहतजाज नहीं आया कि तुम हमारा दीन गलत बयान कर रहे हो। लेकिन हमारी तरफ से हर फ़िरके के ख़िलाफ़ ये एहतजाज है। बस वो मजहबी प्रोग्राम जिन पर पाबंदी हो सकती है अक़लन, वो सिर्फ इस दायरे के प्रोग्राम है, इस दायरे तक पाबंदी हो सकती है कि अगर तुमने किसी मज़हब से इख्तिलाफी मसला हल करने की कोशिश की, करो बेशक, हमें कोई दिलचस्पी नहीं। लेकिन अगर तुमने किसी मज़हब के ऊपर ऐसा इल्ज़ाम लगाया जो मज़हब वाले इनकार कर रहे हैं, और वो इल्ज़ाम ऐसी नौयत का है कि उससे अमन अमा में खलल वाक़या हो सकता है, तो इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। ये फ़लसफ़ा अगर कौमें समझ जाएं, तो टेलीविज़न की दुनिया हो या रेडियो की दुनिया हो, उसमें मजहबी प्रोग्राम का क़तन भी कोई नुकसान नहीं है। अब ईसाई प्रोग्राम आते हैं रेडियो वगैरह के ऊपर, वो बिलअमूम मैंने कई दफ़ा सुनने के देखा है कि क्या कह रहे हैं, अपने मज़हब के गीत गाते रहते हैं, उससे अमन आमा को नुकसान कोई नहीं पहुँचता। इसलिए लोग ये नहीं कह सकते कि आपने अपने मुल्कों में ईसाइयों को तो इजाज़त दे रखी है, हमारे फ़िरकों को क्यों नहीं दे रहा है। सीधी बात है, वो कहते हैं मज़हब पे हमें दुश्मनी कोई नहीं, मज़हब जो मर्ज़ी करे, मगर मज़हब को ये हक़ नहीं है कि किसी मुल्क के अमन आमा को नुकसान पहुँचाए। उस हद तक हम इजाज़त रोकेंगे। और जहाँ तक जमात अहमदिया का ताल्लुक़ है, ये बात समझना कि क्यों हम अमन आमा को नुकसान पहुँचाने वाले नहीं, बहुत ज़रूरी है। और ये मैं बयान कर रहा हूँ कि हम इस्तिस्ना रखते हैं बाकी तमाम अपने मजहबी मुखालिफिन से। वो जब हमारी तरफ कुछ बोलते हैं, झूठ बोलते हैं, यानी कम से कम इतना तो है कि खा वो सच बोल रहे हैं, जब हम कहते हैं हमारा ये अकीदा नहीं, तो उसके बाद उनका कोई हक़ नहीं। लेकिन वो इसरार करते हैं और अवाम उन्नास में फैलाते रहते हैं बात के, मुंह से ये कहते हैं, दिल में ये अकीदा है। ये जहालत है जिसका रास्ता बंद होना चाहिए। मुझे डर यह है कि यही ये करेंगे कि सो कॉल्ड इस्लामी टेलीविज़न वाले
جب یہ بنائیں گے بار بار جماعت پر وہ جھوٹ بولیں گے جو جس کا بار بار جماعت انکار کر رہی ہے. اس لیے جب تک ان کو موقع ملتا ہے میں چاہتا ہوں کہ اس کے جوابات مؤثر رنگ میں اعتراضات بین ہی ان کے اعتراضات اس میں کمی بیشی کوئی نہ کی جائے, بیان کر کے بتایا جائے کہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے, یہ جھوٹ ہے, یا یہ جو تحریر پیش کر رہے ہیں ہمارے نزدیک اس کا یہ مقصد ہے, اور وہ مطلب جو اس میں ڈال رہے ہیں وہ اس تحریر کا مطلب نہیں ہے. اگر یہ نکالتے ہیں تو ان کی مرضی, مگر ان کو یہ کہنے کا حق نہیں کہ احمدی بھی یہی مطلب نکالتے ہیں. یہ فرق ہے جو کرنا پڑے گا. یہ تو ہو سکتا ہے کہ ہم عیسائیوں سے بحث کریں کہ تمہاری بائبل میں جو یہ لکھا ہے جو تم مطلب نکالتے ہو وہ درست نہیں, جو ہم نکالتے ہیں وہ درست ہے, بے شک کہیں, لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو ہم مطلب نکال رہے ہیں وہی عیسائیوں کا بھی ہے جب عیسائی اس کا انکار کر بیٹھے ہوں. سمجھے ہیں؟ یہ باریک باتیں جن کا فرق نہ سمجھنے کی وجہ سے بعض وقت بڑے بڑے جج بھی پاکستان میں بیچاروں نے بڑی سخت یعنی بڑے غلط نتائج نکالے, غلط فیصلے کر دیے, کیونکہ ان باریکیوں میں اترنے کی کوشش ہی نہیں کی یا مذہبی تعصبات سے ڈر گئے. تو یہ فرق اگر واضح ہو جائے تو دنیا کا ہر معقول انسان سمجھ سکتا ہے کہ احمدی راہ راست پر قائم ہے, کسی کی طرف وہ بات نہیں کہتے جو اس کا اپنا تسلیم شدہ عقیدہ نہ ہو, اور اگر کہتے ہیں اور کوئی انکار کرتا ہے تو یہ اپنے اعتراض کو واپس کھینچ لیتے ہیں اور الگ بیٹھ کے اس پروپیگنڈے کو جاری نہیں رکھتے, جبکہ دوسرے ہم سے وہ اس کے برعکس سلوک کر رہے ہیں. وضاحت ہو گئی بات کی کھل؟ آپ کو تو سمجھ پہلے آ گئی تھی. میں باقی لوگوں کو جو ناآشنا ہیں ان باتوں سے, خاص طور پر عرب بھی سن رہے ہیں دوسرے بھی, ان کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ فرق کیا ہے. اب یہ کہیں گے کہ یہ بھائی ہیں, وہ بھائی جیسے کہہ چکے ہیں, ان کے اخباروں میں سعودی عرب میں چھپ چکا ہے. یہ ناانصافی ہے. ہم نے کبھی بھابھیوں کو یہ نہیں کہا کہ تم بھائی عقیدہ رکھتے ہو, نہ ان کے متعلق کبھی دنیا میں کسی کو کہا ہے کہ شرافت سے بعید ہے. ہم بین ہی وہی کہتے ہیں جو ان کی کتابوں میں ہے اور جو ان کتابوں سے وہ خود سمجھتے ہیں کہ یہ عقیدہ ہے, وہ کہتے ہیں. اس پر کسی کو اعتراض کا کیا حق ہے؟ آگے فرمائیے جی. ہاں آپ ان کی باری ہے. اچھا یہ ایک وقت کتنا ہے ہمارے پاس؟ 3 منٹ کا سوال کریں. جی 3 منٹ کا سوال. رفع یدین سے متعلق ایک سوال ایک زیر تبلیغ دوست نے بھیجا ہے. ٹھیک ہے. اہل حدیث ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اہل حدیث رکوع میں جاتے ہیں اور پھر کھڑے ہوتے ہیں تو دوبارہ کانوں تک ہاتھ لے جا کر باندھتے ہیں, اور اس کے لیے 249 حدیثیں ایسی موجود ہیں جس میں یہ ذکر ہے. تو آپ بھی اپنے طریقہ کو حدیث سے ثابت کریں. اچھا, بات یہ ہے اگر یہ کہتے ہیں کہ 249 حدیثیں تو ایسی ہیں جن میں رفع یدین کا ذکر ملتا ہے اور ایک بھی ایسی نہیں جہاں ذکر نہ ملتا ہو, تو میں ان کی بات, ان کے سوال کو کسی حد تک معقول سمجھتا. ان کو غالباً ایسے فرقوں سے بحثوں کا موقع ملا ہے جو تشدد کرتے ہیں اور رفع یدین کو جھوٹ اور غلط قرار دیتے ہیں. ہمارا یہ مسلک ہی نہیں ہے, اس لیے ہم سے بحث چھیڑنا بیکار اور بے معنی ہے. ہمارا مسلک یہ ہے کہ جس حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے طریق پر 249 کیا چند ہی مستند حدیثیں گواہ ہوں, کسی مسلمان کا کام نہیں ہے کہ دوسرے مسلمانوں سے بحث کرے کہ یہ غلط طریقہ ہے, جھوٹا طریقہ ہے. اگر تواتر نہ سے ہی ایک دفعہ بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی طریقہ کار ثابت ہو جائے جس کو خود آپ نے بعد میں یہ کہہ کر ترک نہ کیا ہو کہ اللہ نے مجھے فرمایا ہے کہ بس اس کو چھوڑو اور یہ طریق اختیار کرو, اس طریق کو بھی اگر کوئی مسلمان اپنا لیتا ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ یہ سمجھایا جا سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تواتر نہیں فرمایا تھا, ہمیشہ نہیں کیا کرتے تھے, تم ایک آدھ دفعہ کر لیا کرو. یہ مشورہ تو دے سکتے ہیں مگر اس کو غلط نہیں کہہ سکتے. رسول اللہ علیہ وسلم کی معصومیت مجروح ہوگی. آپ نے کم سے کم ایک دفعہ تو غلطی کی تھی, نعوذ باللہ من ذالک. بس احمدی کی مجال نہیں ہے کہ 249 حدیثیں جس پر گواہ ہوں اس کو جھوٹ اور غلط قرار دیں. مگر احمدی مسلک یہ ہے کہ اس کے علاوہ ایسی حدیثیں بھی ہیں کثرت سے جن سے پتہ چلتا ہے کہ یہ غالباً رسول اللہ علیہ وسلم کا روزمرہ کا یہ دستور نہیں تھا. اگر ایک واقعہ زندگی میں 10 مرتبہ دہرایا گیا ہو اور سینکڑوں نمازی گواہ ہوں تو
मुमकिन है वो लोग जब वापस अपने